बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमूद गजनवी की किस्त नंबर 82 आपको सामने पेश खिदमत है। हम खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करेंगे लाहौर की फतह। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, लाहौर शहर शुरू से ही तहजीब व तमद्दन और इल्म और फन का मरकज रहा है। इस कदीम और तारीखी शहर ने बेशुमार इनकलाबात देखे हैं। इस शहर से कई तहरीकें उठी जिनमें इस शहर के बासियों ने भरपूर किरदार अदा किया है। लाहौर से मुतल्लक कदीम रवायत जो मिलती हैं, इनमें रामचंद्र और इनकी बीवी सीता से मुतल्लक एक वाक़या बयान किया गया। राम के बेटे लायालू ने अपनी माँ सीता की याद में दरिया रावी के किनारे आबादी कायम की। लाहौर वगैरह मुख्तलिफ जबानों से अब ये शहर लाहौर बन गया है। इस शहर के इर्द गिर्द बाद के जमानों में एक फसील और 13 दरवाजे बनाए गए थे। इन दरवाजों के निशानात अब भी मिलते हैं और जहां ये दरवाजे बनाए गए थे, इनके करीबी आबादियों में इसी नाम से मंसूब की गई थी। इस्लामियात की एक किताब हदूद में शहर का जिक्र हिजरी 372 में भी मिलता है। सुल्तान महमूद गजनवी लाहौर समेत शुमाली हिंद के बाज़ इलाकों को फतह किया और फतह की याद में यहाँ एक मस्जिद तामीर करवाई। 1290 में के अरसा में सलातीन गौर लाहौर पर काबिज रहे। इनमें सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक का मजार भी इनारकली के करीब ऐबक रोड पर मौजूद है। इसके बाद खिलजी और तुगलक सलातीन का जमाना आता है जो 250 साल के अरसा पर मुहित है। इस अरसा में मंगोलों के हाथों लाहौर कई बार तख्त और ताराज हुआ। जब सुल्तान मुबारक शाह लाहौर आया तो यहाँ सिर्फ खंडर थे। उन्होंने शहर को दोबारा आबाद करवाया। लाहौर लोदियों के जमाने में भी काफी मारूफ रहा। मुगल अहद में लाहौर को एक मरकजी हैसियत हासिल रही। शहनशाह बाबर ने अपने बेटे मिर्जा कामरान को यहाँ का हाकिम मुकर्रर किया। दरिया रावी के किनारे कामरान के हुक्म से तमीर करदा बारादरी में एक बाग के आसार अब भी मिलते हैं। हुमायूं के जमाने में लाहौर सोरशों का अमाजगा था। शहनशाह अकबर ने अपने जमाने में लाहौर के असर नौ तामीर करवाई और लाहौर की आबादी के गरवा इर्द गिर्द फसील और मुख्तलिफ दरवाजे इस जमाने में तमीर किया गया। लाहौर का किला पहले से मौजूद था, लेकिन अकबर के जमाने में इसे दोबारा तमीर किया गया। अकबर के अहद के कई अफराद मसलन उर्फी ने भी यही क्याम किया। जहांगीर के अहद में मस्जिद वजीर खां यहाँ तमीर की गई और ये यादगार अब भी मौजूद है। शाहदरा के करीब जहांगीर का मकबरा भी इस दौर की यादगार है। औरंगजेब के लाहौर आने का मौका तो बहुत कम मिला, लेकिन शाही मस्जिद इसकी तमीर की यादगार मौजूद है। मुगल दौर के खात्मा के बाद लाहौर और पंजाब के दूसरे इलाकों पर सिखों की हुकूमत कायम हुई। सिखों के दौर में मुगल दौर की बाकियात को गिरा दिया गया था। बहरहाल सुल्तान महमूद गजनवी अपने लश्कर के साथ लाहौर पहुंचा, शहर का जायजा लिया। शहर के अंदर जो हिफाजती लश्कर था वो शहर के अंदर मसूर हो गया। शहर का जायजा लेने के बाद सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने लश्कर के साथ इस जगह क्याम किया जहां पर आजकल मोरी गेट है। मोरी मकाम जुबान में बदरू को कहते हैं। चुनांचे इस जगह से एक बदरू बहती हुई शहर से बह निकलती थी और सुल्तान महमूद गजनवी ने शहर में मशहूर होने वाले लश्कर से निपटने के लिए वहीं से अपने काम की इब्तिदा करने का फैसला किया। सुल्तान महमूद गजनवी के हुक्म पर जिस जगह बदरो थी, इस जगह के मुकाम को तोड़ा गया। चुनांचे फसील का हिस्सा गिर गया। वहीं से अपने लश्कर के साथ शहर में दाखिल होकर सुल्तान ने बड़ी आसानी से लाहौर को फतह किया, इस पर कब्जा किया और इसे एक तरह से अपने मफतुआ इलाकों का मरकजी शहर करार दिया। शहर को फतह के बाद सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने मुहाफ़िज़ दस्तों को सलार अल्लाह और अपने हर दिल अजीज साथी अय्याज बिन अबू इसहाक को लाहौर का हाकिम मुकर्रर किया। साथ ही बकौल मौरखीन अब्दुल्ला करातगीन को लाहौर में जो लश्करी क़याम करते थे, इनका सिपह सलार मुकर्रर किया गया। ताहम इसके लिए यह भी हुक्म था कि जब तक सुल्तान महमूद गजनवी मुख्तलिफ शहरों की मुहिमों पर और फतवात में मसरूफ होगा तो अब्दुल्ला करातगीन सुल्तान महमूद गजनवी के साथ रहेगा। बाज़ मुतसब लिखते हैं कि इस बात को बहुत नुमाया करके लिखते हैं कि सुल्तान महमूद गजनवी ने शहर की ईंट से ईंट बजा दी
اور جس طرح اس نے ہندوستان کے دوسرے شہروں کو برباد کیا، اسی طرح اس نے لاہور میں بھی قتل و غارت گیری اور تباہی و بربادی کا کھیل کھیلا تھا۔ یہ سب ان کی من گڑت باتیں ہیں۔ سلطان محمود غزنوی نے ہندوستان کے کسی بھی شہر کو ناحق برباد نہیں کیا۔ سلطان محمود غزنوی کی تاریخ کو مسخ کرنے اور اس کے خلاف لکھنے والوں میں دو گروہ پیش رہے ہیں۔ ایک وہ لوگ جو سلطان محمود غزنوی سے مسلکی اختلافات رکھتے ہیں، اور دوسرے مقامی ہندو جنہیں یہ بہت دکھ اور افسوس تھا کہ سلطان محمود غزنوی ہندوستان کے جس راجہ پر بھی حملہ آور ہوا، ہر راجہ کو اس نے شکست دی اور کوئی بھی راجہ اس کے سامنے دیوار بن کر کھڑا نہ رہ سکا۔ اس طرح وہ اماول سلطان محمود غزنوی کی نہ صرف تاریخ کو خراب کر کے لکھتے ہیں، اس سے متصب کہا اور اس پر طرح طرح کے الزام لگائے، لیکن ان کے ان الزامات پر کوئی حقیقت اور سچائی نہیں ہے۔ لاہور کی فتح کے بعد جہاں سلطان نے اپنے لشکر کے ساتھ لاہور شہر کے اندر قیام کیا، وہاں خیموں کا ایک شہر آباد کر دیا گیا تھا۔ جب کوشل دیوی اپنے شوہر عبداللہ قرادین کو لے کر کیسر میں داخل ہوئی، اس موقع پر چند وار بھی ان کے ساتھ تھا۔ کوشل سیدھی اپنے خوابگاہ کی طرف گئی۔ وہاں دروازے پر سورندی بڑی بے چینی اور بے تابی سے ان کا منتظر تھی۔ چنانچہ کوشل نے سورندی کو گلے لگایا، اس کی پیشانی چومی، پھر سب اس خوابگاہ میں داخل ہوئے جو کبھی کوشل کے زیر استعمال تھی۔ اس کے بعد اچانک کوشل نے عبداللہ قرادین کا ہاتھ پکڑا، اس شاہی مصری پر اسے بٹھایا جو کبھی اس کی زیر استعمال تھی۔ سورندی بھی اس کے پہلو میں بیٹھ گیا، پھر اس کمرے کا جائزہ لیتے ہوئے بے انتہا خوشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہنے لگی، یہ وہ کمرہ ہے جو میری اور میری بہن کاشی کی خوابگاہ ہے۔ کاشی کا نام سن کر عبداللہ قرادین اداس اور افسردہ ہو گیا تھا۔ اس کی اس اداسی اور افسردگی کو کوشل نے بھی بھانپ لیا تھا، لہذا اس نے بات کا رخ بدلا اور سورندی کو مخاطب کر کچھ کہنے ہی والی تھی کہ سورندی اپنی جگہ سے اٹھی اور کہنے لگی، آپ تھوڑی دیر رکیں، میں ابھی آتی ہوں۔ اس کے ساتھ ہی سورندی اٹھی، کمرے کی طرف گئی، لکڑی کا بنا ہوا درمیانہ سا ایک صندوق کھول کر اس میں سے سرخ رنگ کے چمڑے کی ایک خرجین نکالی۔ کافی بڑی خرجین تھی۔ وہ خرجین لا کر سورندی نے کوشل کی گود میں رکھ دی تھی۔ کوشل نے لمبا سانس لیا، پھر اسے خرجین کے اندر جو سامان تھا اس کا جائزہ لیے بغیر اس نے خرجین اٹھا کر عبداللہ قرادین کی گود میں رکھ دی اور ساتھ ہی سورندی کو مخاطب کر کہنے لگی، سورندی، عبداللہ قرادین اب میرے شوہر ہیں۔ اس خرجین کی مالک اب میں نہیں، میرے شوہر ہیں۔ اس موقع پر عبداللہ قرادین نے چونکنے کے انداز میں کوشل کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، پہلے یہ بتاؤ کہ اس خرجین میں ہے کیا؟ جواب میں کوشل بڑے پیار و محبت میں عبداللہ قرادین کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، آپ خود ہی کھول کر دیکھ لیں، مجھے بتانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ عبداللہ قرادین جب خرجین کے منہ کھول کر دیکھا تو تنگ رہ گیا۔ اس میں انتہائی قیمتی زیورات، جوہرات، سونے کے سکے بھرے ہوئے تھے۔ کچھ سوچتے ہوئے عبداللہ قرادین نے خرجین کا منہ پہلے کی طرح بند کیا۔ خرجین اٹھا کر اس نے کوشل کی گود میں رکھی، پھر کہنے لگی، کوشل، میں جنگوں میں مصروف رہتا ہوں، ایک مہم کے بعد دوسری مہم کی ابتدا ہوتی ہے، میں اس سارے سامان کو کہاں اٹھائے پھروں گا؟ دیکھو، لاہور میں اب ہمارا قبضہ ہو گیا۔ یہ وہی رہائش گاہ ہے جہاں اس نے سے پہلے تم رہا کرتے تھے۔ جب حالات اچھے ایسے ہوں گے تو میرے ساتھ لشکر میں شامل نہ ہو سکو تو تم یہیں قیام کرو، لہٰذا یہ خرجین تمہارے پاس رہنی چاہیے۔ اس پر غور سے عبداللہ قرادین کی طرف دیکھتے ہوئے پھر کسی قدر احتجاجی انداز میں کوشل کہنے لگی، میں آپ کی ان ساری باتوں سے اتفاق نہیں کرتی۔ پہلی بات یہ کہ میں ہمیشہ آپ کے ساتھ لشکر میں رہوں گی، اکیلی اب میں کہیں بھی نہیں رہوں گی۔ رہی بات اس خرجین کی، تو سورندی یہیں قیام کرے گی، چند وار بھی یہی ہے۔ یہ خرجین لکڑی کے اسی صندوق میں رہا کرے گی، سورندی اور چند وار اس کی حفاظت کریں گے۔ اب شہر پر مسلمانوں کا قبضہ ہو چکا ہے اور خداوند قدوس کو منظور ہوا تو شہر میں بالکل امن و امان اور آتشی رہے گی۔ اسی بنا پر اس خرجین سے متعلق فکر مند ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ کوشل دیوی کی اس تجویز سے عبداللہ قرادین نے اتفاق کیا تھا۔ پھر عبداللہ قرادین اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور کوشل کو مخاطب کر کے کہنے لگا، کوشل، اب تم اٹھو، میرے ساتھ چلو، میں اس جگہ جانا پسند کروں گا جہاں کاشی کو دفن کیا گیا تھا۔ عبداللہ قرادین کے ان الفاظ پر کوشل کو اداس اور افسردہ ہو گئی تھی، لیکن اٹھ کھڑی ہوئی۔ سورندی اور چند وار بھی اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ سورندی نے پہلے خرجین کی لکڑی کو صندوق میں رکھ کر اسے قفل لگا دیا تھا، پھر چاروں رنگ محل کے اس کیسر سے نکل کر دریائے راوی کا رخ کر رہے تھے۔
दरियाए रावी पर बने कश्तियों के पुल को अबूर करने के बाद कौशल रावी के किनारे के करीब ही एक बड़े दरख्त के पास रुक गई। वहां एक खासा बड़ा पत्थर रखा हुआ था। इस पत्थर की तरफ इशारा करते हुए दुख भरे अंदाज और रोती हुई आवाज में कौशल बोल उठी, यही मेरी बहन काशी को दफन किया गया था। अब्दुल्ला करातीन कब्र के पास खड़ा हो गया, जबकि कौशल इसके पीछे खड़ी हुई थी। दोनों मियां बीवी दुआ मांगने लगे थे कि इतने में कौशल चौंक पड़ी, क्योंकि अचानक इसने देखा अब्दुल्ला करातीन की आंखों से आंसू उसके दामन पर गिर रहे थे। ये सूरत यकीनन कौशल के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। तड़प कर वो पहलू में आई। इसने देखा अब्दुल्ला करातीन होंठ काट रहा था और आंखें आंसुओं से भरी हुई थी और आंखों से टिप टिप आंसू इसके दामन पर गिर रहे थे। अब्दुल्ला करातीन की यह हालत देखते हुए कौशल और कट करेगी और पहले ही रो रही थी। अब इसने अपना सर अब्दुल्ला करातीन के शाने पर रखकर जारो जार रोना शुरू कर दिया था। कुछ देर से ये समा रहा। आखिर अब्दुल्ला करातीन संभला, कौशल को संभाला। करीब खड़े चंदवार और सौंदर्य भी रो रहे थे। फिर अब्दुल्ला करातीन ने कुछ सोचा, पीछे हटकर इसने चंदवार से कहा। इस पर चंदवार पीछे हटा और वहां से चला गया था। अब्दुल्ला करातीन कब्र के करीब जो घास थी इस पर बैठा हुआ था। सौंदर्य और कौशल भी वहां बैठ गए थे। कुछ देर बाद अब्दुल्ला करातीन के कुछ लश्करी वहां पहुंच गए। वो खुदाई का सामान उठाए हुए थे। चुनाचे अब्दुल्ला करातीन के कहने पर उन्होंने वहां कब्र बढ़ा दी और कब्र के सहारे एक पत्थर रख दिया गया था। इसके बाद अब्दुल्ला करातीन, कौशल और सुरंदी सबको लेकर दरियाए रावी का कश्तियों का पुल पार करके शहर का रुख कर रहे थे। तो दोस्तों, इसके साथ ही इजाजत चाहते हैं कल तक के लिए, और इंशाअल्लाह ताला कल हम इसी वक्त आपके सामने दोबारा पेश होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।